अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। मेरी नई नई शादी हुई थी, लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि रात के वक्त मैं अपने कमरे के बजाय कहीं और पहुंच जाती थी, क्योंकि मुझे रात की कोई बात याद ही नहीं आती थी। मगर सुबह होती तो मैं अपने बिस्तर पर होती थी और मेरे शौहर का मूड ऑफ होता। ये देखकर मुझे परेशानी भी होने लगी, क्योंकि अगर रोज़ ऐसा ही होने लगा तो मेरा शौहर मुझे तलाक दे सकता था। लिहाजा मैंने फ़ैसला किया कि रात के वक्त कुछ नहीं खाऊंगी। उस रात मैंने ऐसा ही किया और सोने का बहाना कर लिया। थोड़ी देर गुजरी थी कि चुपके से कमरे में कोई दाखिल हुआ और उसने मुझे बिस्तर से उठाकर बाहों में भर लिया। ये देखकर तो मेरे पसीने छूट गए कि मुझे बाहर एक ठंडी जगह पर लिटाकर खुद। मेरा नाम नाज है और मेरी शादी अरेंज मैरिज थी। शादी से पहले मैंने अपने शौहर की सिर्फ तस्वीर ही देखी थी। दरअसल मेरे ससुराल वाले हमारे लिए अजनबी थे। यह रिश्ता हमारी एक रिश्तेदार ने कराया था और मेरी सास ने मुझे देखते ही पसंद भी कर लिया था, क्योंकि बहुत खूबसूरत और कम उम्र थी। दरअसल मेरे वालिदैन ने बाकी बहन भाइयों की शादी कम उम्र में ही करा दी थी, इसलिए जब मेरा रिश्ता पक्का हुआ तो मेरे वालिदैन ने लड़के की माँ से कहा कि हम जल्द अज जल्द शादी करना चाहते हैं, चूँकि वो लड़का भी अपनी माँ की इकलौती औलाद थी। इसलिए उसकी माँ बेटे की जल्दी शादी करके उसकी खुशी देखना चाहती थी। इसलिए हमारी शादी 1 महीने के अंदर अंदर हो गई और मैं अपने ससुराल आ गई। चूँकि यह शादी अरेंज थी, इसलिए मैं किसी को नहीं जानती थी। मैं सिर्फ अपनी सास से मिल चुकी थी, जबकि मेरे ससुर का बहुत पहले इंतकाल हो चुका था। इसलिए मैं समझी कि ससुराल में सिर्फ मेरा शौहर और सास ही होंगे। मगर शाम के वक्त जब शादी ख़त्म हो गई तो मैंने देखा कि सारे मेहमान अपने अपने घरों को जा चुके थे, मगर एक लड़की अभी तक वहीं थी। मैंने सोचा कि शायद ये मेरी सास को कोई रिश्तेदार हो और अभी अपने घर नहीं जाना चाहती होगी, इसलिए मैंने उसके बारे में नहीं पूछा। वो लड़की भी खामोश थी, मगर मैंने देखा वो घर के सारे काम कर रही थी। मेरी सास तो जल्दी थक गई तो उसने जल्दी खाना खा लिया और मुझे कमरे में ले जाकर कहने लगी, बेटी माफ़ करना, आज मेरी तबीयत कुछ ज़्यादा ही ख़राब है, इसलिए मैंने जल्दी खाना खा लिया। अब मैं मेडिसिन लेकर सोने जा रही हूँ। ये तुम्हारा अपना ही घर है, किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो किरण से कह देना। ये कहकर मेरी सास ने उस लड़की की तरफ इशारा किया। मुझे लगा था कि अभी मेरी सास इस लड़की के बारे में मुझे कुछ बताएगी, मगर वो तो बहुत थकी हुई थी, इसलिए वो ये कहकर सोने चली गई, जबकि वो लड़की भी कमरे से बाहर चली गई। मैं भी थक चुकी थी, इसलिए मैंने बेड से टेक लगा ली और अपने शौहर का इंतज़ार करने लगी। मैंने दीवार की तरफ देखा, वहाँ मेरे शौहर जुनैद की तस्वीर लगी हुई थी। मैं उसने देखने लगी। उफ़ उफ़, मेरा शौहर कितना खूबसूरत था। उस पर तो कई लड़कियां मर मिटी होंगी और यह मुझे बिन मांगे मिल गया। यह सोचकर मैं दिल ही दिल में मुस्कुरा दी। उसी वक्त दरवाज़ा खुला और मैंने जल्दी से सर झुका लिया। मुझे लगा कि आने वाला मेरा शौहर होगा, मगर सर उठाने पर पता चला कि यह तो वही लड़की थी जो मुझसे पूछ रही थी कि क्या मैं खाना खाऊंगी। मुझे लगा था कि मैं अपने शौहर के साथ खाना खाऊंगी, मगर ये सुनकर तो मेरी भूख ही मर गई कि मुझे आज भी अकेले ही खाना खाना पड़ेगा। इसलिए मैंने खाने से इनकार करके अपने लिए दूध मंगवा लिया। थोड़ी देर गुजरी थी कि वो लड़की दूध का गिलास इसलिए वापस ले आई और मेज़ पर दूध रखकर चली गई। मैंने पहली बार उसके चेहरे को गौर से देखा था। वो लड़की मुझे बहुत गुस्से में लग रही थी, न जाने उसके साथ क्या मसला था। मैं दूध पीने के बाद सोचने लगी कि जब मेरा शौहर कमरे में आया तो मैं इस लड़की के बारे में पूछूंगी, मगर उस रात मुझे नींद आ गई। सुबह हुई तो मैं देर तक सोती रही। मेरा जिस्म तो बहुत दर्द कर रहा था। मेरी सास ने मुझे नींद से जगाया तो मेरा दिल किया कि मैं दोबारा सो जाऊं, मगर ये मेरा ससुराल में पहला दिन था, इसलिए मैं जल्दी से उठ गई। बाथरूम की तरफ जाते हुए मैंने बेड की तरफ पलट कर देखा, वहाँ मेरा शौहर नहीं था। शायद वो जल्दी उठ गया था। मैं बाथरूम से निकली तो वही लड़की बेड पर बैठी मेरा इंतज़ार कर रही थी। मैं उसे देखकर मुस्कुराई, मगर उसने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। इसलिए मैं आईने के सामने जाकर खड़ी हो गई और फिर हल्का फुल्का सा मेकअप कर लिया।
میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ لڑکی اٹھ کھڑی ہوئی اور مجھے ناشتے کی میز پر لے آئی۔ میں نے دیکھا وہاں میرا شوہر بھی بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا تو وہ بھی مسکرا گیا۔ اچانک میری نظر اس لڑکی پر پڑی، وہ مجھے بہت غضبناک نظروں سے گھور رہی تھی۔ پھر اچانک میرے شوہر کا موبائل بج اٹھا اور وہ اٹھ کر باہر چلا گیا۔ پھر میری ساس کی کچھ رشتہ دار عورتیں مجھے دیکھنے کے لیے آ گئی تو میں بھی ان کے ساتھ باتوں میں مشغول ہو گئی۔ وہ میرے ساس کے بہت قریبی رشتہ دار تھے، تبھی تو وہ رات کا کھانا بھی کھا کر گئے۔ میں اپنے کمرے میں آئی تو یہ سونے کا وقت تھا۔ میں نے دیکھا میز پر دودھ کا گلاس رکھا تھا۔ میں نے جلدی سے دودھ پیا اور موبائل اٹھا لیا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ آج جلدی نہیں سونا، مجھے جنید کے آنے تک انتظار کرنا ہے، مگر اس رات بھی بہت کوشش کے باوجود مجھے نیند آ گئی اور میں صبح کے وقت ہی جاگ پائی۔ میں سوچنے لگی کہ میرے ساتھ یہ کیا ہو رہا تھا۔ میری نئی نئی شادی ہوئی تھی، لیکن مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں رات کے وقت اپنے کمرے کے بجائے کہیں اور پہنچ جاتی تھی، کیونکہ مجھے رات کی کوئی بات بھی یاد نہیں آتی تھی، مگر صبح ہوتی تو میں اپنے بستر پر ہوتی تھی اور میرے شوہر کا موڈ آف ہوتا تھا۔ دن کے وقت گھر میں اتنے مہمان ہوتے تھے کہ ہماری ملاقات نہیں ہو پاتی تھی۔ یہ دیکھ کر مجھے پریشانی سی ہونے لگی، کیونکہ اگر ایسا روز ہی ہونے لگا تو میرا شوہر تو مجھے طلاق بھی دے سکتا تھا۔ لہٰذا میں نے فیصلہ کیا کہ رات کے وقت کچھ نہیں کھاؤں گی۔ اس رات میں نے ایسا ہی کیا اور سونے کا بہانہ کر لیا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ کوئی چپکے سے کمرے میں داخل ہوا اور اس نے مجھے بستر سے اٹھا کر باہوں میں بھر لیا۔ اف، یہ کون تھا اور میرے ساتھ کیا کرنے جا رہا تھا؟ میں اپنے دل میں سوچنے لگی، مگر میں آنکھیں کھول کر نہیں دیکھ سکتی تھی، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ یہ بات جان جائے کہ میں بے ہوش نہیں تھی۔ میں نے اپنے ساتھ ایسا ہونے دیا، مگر یہ دیکھ کر تو میرے پسینے ہی چھوٹ گئے کہ وہ مجھے باہر ایک ٹھنڈی جگہ پر لٹا کر میرے اوپر چادر ڈال کر خود میرے کمرے میں چلا گیا۔ جو ہی اس نے دروازہ بند کیا، میں نے فوراً سے آنکھیں کھول دیں اور میں نے اٹھ کر اپنے چاروں طرف دیکھا۔ یہ وہ جگہ تھی جہاں گھر کا کچرا کباڑ رکھا تھا۔ میں یہاں سے اٹھی اور دھیرے دھیرے اپنے کمرے کی طرف بڑھی تاکہ یہ دیکھ سکوں کہ میرے کمرے میں وہ کون تھا تو میرے ساتھ ایسا کر رہا تھا۔ یہ جاننے کے لیے میں نے جو ہی کھڑکی سے جھانک کر دیکھا، میں ہکا بکا رہ گئی، کیونکہ یہ تو وہی لڑکی تھی جو میرے شوہر کے ساتھ بیڈ پر سو رہی تھی۔ یہ دیکھ کر تو میرے ہوش اڑ گئے اور میں نے اس رات باہر یہ سوچتے سوچتے گزار دی کہ کیسے اس لڑکی کا راز فاش کروں۔ صبح ہوئی تو مجھے ایک خیال آیا۔ میں نے رات کے کھانے کے بعد کچن میں جا کر اس لڑکی کا پیچھا کیا اور مجھ پر یہ انکشاف ہوا کہ یہ سب کے دودھ میں بے ہوشی کی دوائی ملا دیتی ہے اور پھر اس کے ساتھ جو مرضی سلوک کرتی۔ اس لیے جب وہ دودھ میں دوائی ملانے لگی تو میں نے اس کی جگہ کم بے ہوشی والی دوائی ملا دی، تاکہ جب میں ان لوگوں کو جگانا چاہوں تو یہ لوگ جلدی جاگ جائیں، اور میں خود بے ہوشی کا بہانہ کر کے سو گئی۔ ٹھیک اسی وقت وہ لڑکی آئی اور مجھے اٹھا کر باہر پھینک دیا اور خود میرے شوہر کے ساتھ سو گئی۔ میں اس کے اندر جاتے ہی اٹھی اور سب سے پہلے اپنی ساس کو جگایا اور انہیں ساری حقیقت بتائی، اور جب میری ساس نے کمرے میں آ کر یہ منظر دیکھا تو اسے میری باتوں پر یقین آ گیا۔ میں نے اسی وقت اپنے شوہر اور اس لڑکی کی تصویریں بنا لیں اور پھر اپنے شوہر کو جگایا۔ وہ بھی یہ سب دیکھ کر حیران رہ گیا۔ یہ دیکھ کر وہ لڑکی بھی جاگ گئی اور اسے میرا بنایا ہوا ڈرامہ بتانے لگی، مگر میرے پاس تو سارے ثبوت تھے۔ میں نے شوہر کو دکھا دیے۔ اس پر میری ساس نے کہا کہ میری دور پار کی لاوارث بھانجی ہے، جسے میں نے ترس کھا کر اپنے گھر میں رکھ لیا، مگر یہ تو میری بہو بننے کے سپنے دیکھنے لگی۔ یہ سن کر وہ لڑکی بھی اپنی اوقات جان گئی، کیونکہ میرے شوہر نے اس کے سامنے مجھے اپنے قریب کر کے کہا، یہی میری بیوی ہے اور میں اس سے پیار کرتا ہوں۔ یہ سن کر وہ اسی وقت گھر چھوڑ کر چلی گئی اور مجھے اس ڈائن سے نجات مل گئی، جو میرے گھر رہ کر میرا گھر برباد کر رہی تھی۔ کچھ لوگ دوسرے کی اچھی قسمت دیکھ کر اس سے حسد کرنے لگتے ہیں، مگر وہ نہیں جانتے کہ حسد و جلن کا انتقام بہت برا ہوتا ہے۔ کسی دوسرے کے لیے گھڑا کھودنے والا کبھی کبھار اس میں خود بھی گر جاتا ہے۔ اللہ حافظ۔